बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियां गल्लां। तो दोस्तों, आज जो बात मैं आपको बताने लगा हूं इस पे गौर कीजिएगा। ये आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा, सदका जारिया समझकर इसको आगे शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जो कुछ मैं आज बताने लगा हूं, जो वारदातें आज हो रही हैं, ये बहुत ज़रूरी है कि आप इसे अच्छी तरह सुने और आगे दोस्तों को शेयर करें ताकि हर बंदा इससे महफूज रह सके। तो दोस्तों, ये वारदात करने वाले दो भाई हैं और उनके साथ एक औरत होती है। ये तीनों एक मोटरसाइकिल पे सवार होकर वारदात करते हैं। इनका वारदात का तरीका इतना अजीब और नया है कि पुलिस वालों ने कहा कि जी आज तक हमने ऐसी वारदात का तरीका नहीं देखा, हम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। तो चलो बात करते हैं। दोस्तों, ये दो भाई हैं, कराची से इनका तल्लुक है। कराची से स्पेशल लाहौर आते हैं वारदात करने के लिए। हर हफ्ते आते हैं, हफ्ते के 2 दिन यहाँ लाहौर में रहते हैं और वारदात करते हैं, पैसा इकट्ठा करते हैं और रफू चक्कर हो जाते हैं और वहाँ जाके अपनी अय्याशियाँ वगैरह करते हैं। इनका तरीका वारदात ये है कि ये घर से निकलते हैं दोनों भाई मोटरसाइकिल पे, मास्क वगैरह लगा के, ताकि इनकी शनाख्त ना हो सके। कोई औरत हायर करते हैं, किसी भी औरत को हायर कर लिया, उसे 10-15 हज़ार रुपये का लालच दिया और उसको हायर कर लिया। उससे काम क्या लेते हैं? उससे ये काम लेते हैं, जब ये वारदात करते हैं तो उसको मोबाइल पे कॉल के अंदर होल्ड करवाते हैं कि जी ये कॉल पे आप रहें और बाहर से कोई भी आने वाला जाने वाला कोई भी जो हरकत हो वो हमें आपने बताते रहना है। ठीक है जी। तो इस तरह ये वारदात करते हैं। अब ये वारदात करते कैसे हैं कि एक माचिस की तील जो होती है, एक माचिस की तील के से ये वारदात करते हैं। बड़ी अजीब बात है कि यार करोड़ों रुपए की वारदातें करने वाले सिर्फ एक माचिस की तील का इस्तेमाल करते हैं और वारदात करके घर का सफाया करके रफू चक्कर हो जाते हैं। ऐसी वारदातें इन्होंने 140 वारदातें अब तक कर दी हैं। और फिर जाहिर है, कहते हैं 100 दिन चोर दा ते 1 दिन साथ दा। आखिर एक वक्त आता है जब इंसान पकड़ा जाता है, उसका टाइम पूरा हो जाता है तो वो पकड़ा जाता है। इसी तरह उनके साथ भी हुआ। ये भी अब पकड़े गए हैं, पुलिस की कस्टडी में हैं। अब जब इनको छतरोल होगी, इनका वो करेंगे पोस्टमार्टम, तो इनको पता चल जाएगा कि ये वारदातें कैसे करनी होती हैं। तो दोस्तों, ये जब वारदातों का सिलसिला शुरू हुआ लाहौर में, तो पुलिस को इसकी रिपोर्टें आनी शुरू हुई। लोग FIR दर्ज करवाने लगे कि जी हमारे यहाँ ऐसे वारदात हो गई है। तो पुलिस ने बड़ी कोशिश की, बड़ी जो तरीकाकार होता है अपने तरीके से इसको चेक करने की कोशिश की, लेकिन कोई कामयाबी हासिल ना हो सकी। पुलिस बहुत परेशान कि यार आखिर ये कौन सा ऐसा वारदातिया नया आ गया है जिसको हम जानते भी नहीं हैं, और ये वारदात करने का तरीका इसका अजीब है कि एक माचिस की तील से ये वारदात करता है और रफू चक्कर हो जाता है और पकड़ा नहीं जा रहा। खैर, इन्होंने बड़ी कोशिश के बाद, अपना सलाह मशवरे के बाद जहन लड़ाया कि यार इनको कैसे पकड़ा जाए। तो CCTV कैमरों की मदद से जो है उनसे रहनुमाई ली गई। CCTV कैमरे की मदद से जो है इनको ट्रेस आउट किया गया। तो देखा गया कि 2 आदमी मोटरसाइकिल पे बैठे हुए हैं, मास्क लगाए हुए हैं, हेलमेट पहने हुए हैं और पीछे एक औरत बैठी हुई है। ये मोटरसाइकिल हर हफ्ते, जिस दिन वो वारदात डालते थे, हफ्ते 10 दिन के बाद ये मोटरसाइकिल उन्हें नजर आती थी कि इसी तरह 2 लड़के और एक औरत ये हर हफ्ते ये नजर आते हैं। तो उन्होंने शक की बिना पर कोशिश की कि यार इसको ट्रेस आउट किया जाए, आखिर ये लोग कौन है, हो सकता है यही वारदात करने वाले हों। तो उन्होंने बड़ी मेहनत के बाद CCTV कैमरे के जो मदद के साथ इन्होंने उनको ट्रेस आउट किया। अब वो ट्रेस आउट होते हैं, इनकी जो लोकेशन होती है वो फिरोजपुर रोड की मिलती है। अब फिरोजपुर रोड पे वो पहुंच जाते हैं।
ان کو ٹریس آؤٹ کرنے کے لیے کہ یار وہ اس کون سی آبادی میں رہ رہا ہے، اس موٹر سائیکل کو اس کا دیکھنا سی سی ٹی کیمرے کی مدد سے چیک کرنے میں ان کے تقریباً 5 دن جو ہیں اس کام میں لگ گئے۔ اخیر انہوں نے چیک کر لیا کہ یہ وہ محلہ ہے، یہ وہ آبادی ہے جہاں سے وہ نکلتے ہیں، واردات کرتے ہیں اور پھر وہیں آتے ہیں۔ اب پولیس نے ان کو، چونکہ گھر کا تو پتہ نہیں، ایڈریس تو معلوم نہیں، کس طرح اس کو پکڑا جائے، تو پھر پولیس نے ایسا کیا کہ پولیس نے اپنا حلیہ تبدیل کیا، کوئی مانگنے والا بن گیا، بیکاری بن گیا، کوئی سبزی فروش بن گیا، کسی نے وہ جو ٹھیلا ہوتا ہے وہ لگا لیا اور گلی محلے میں پھرتے ہوئے آوازیں کسنے لگے، وہ جو کیسے کہتے ہیں جی کھیل مرونڈا لے لیں، یہ لے لیں، وہ لے لیں، اور کوئی کہہ رہا ہے سبزی لے لیں۔ تو اس طرح کا انہوں نے سلسلہ شروع کیا، کوئی مانگنے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اس طرح گھومتے گھومتے انہیں 2 دن کے بعد، 2 دن کی پراپر محنت کے بعد پولیس نے آخر سراغ لگا لیا کہ وہ موٹر سائیکل اسی محلے سے نکلتی ہے اور اسی محلے میں اندر غائب ہوتی ہے، اور اس کے پیچھا کرتے کرتے انہوں نے آخر کار ایک بندے کو گرفتار کر لیا جو اس موٹر سائیکل پہ سوار ہو کے جا رہا تھا۔ پولیس نے جب اس کو پکڑا، پولیس نے جب ان سے پوچھا کہ جناب یہ موٹر سائیکل کس کی ہے، تو اس نے بتایا کہ جی موٹر سائیکل تو میری ہے، کیا مسئلہ ہے؟ پولیس نے جب ان کو پکڑا، تھانے لے آئے، اس پہ پوری محنت کی، تفتیش کی۔ جب اس کی، آپ سمجھتے ہیں ہماری پولیس کس طرح تفتیش کرتی ہے، جب اس کی شترول ہوئی، پوچھا گیا کہ جناب آپ کی موٹر سائیکل پہ واردات ہو رہی ہیں، لاہور میں 140 وارداتیں ہو گئی ہیں، اور آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس موٹر سائیکل پہ وارداتیں ہوتی ہیں، وہ کون آدمی ہیں جو اس پہ واردات کرتے ہیں؟ جب اسے چھترول ہوئی، اس نے بتایا کہ جناب مجھے پتہ نہیں، میرے کوئی علم نہیں، میرے عزیز ہیں کراچی میں رہتے ہیں، وہ کراچی سے میرے پاس ہر ہفتے آتے ہیں، مجھے تو انہوں نے یہ بتایا کہ جی ہم کوئی کاروبار کے سلسلے میں آ رہے ہیں، ہمیں کوئی کاروبار کے سلسلے میں آپ کی موٹر سائیکل درکار ہے، تو وہ مجھ سے موٹر سائیکل لے جایا کرتے تھے۔ تو میں، ظاہر ہے ایک تعلق داری ہے، رشتہ داری ہے، تو میں ان کو موٹر سائیکل دے دیا کرتا تھا، وہ میرا موٹر سائیکل ضرور استعمال کرتے تھے، لیکن میرا کسی واردات سے، کسی ایسے گنونے دھندے سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں تو ایک شریف انسان ہوں۔ پولیس نے کہا ٹھیک ہے، ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں، آپ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، لیکن یہ تو بات ہے نا، یہ تعلق تو آپ کا ہے نا کہ آپ کی موٹر سائیکل ہے، اور یہی موٹر سائیکل جو ہے واردات میں استعمال ہوئی ہے، اور وہ جو آپ کے عزیز ہیں وہ آپ کے ہاں ہی ٹھہر کے یا آپ کے ہاں ہی رکتے ہیں اور یہیں سے واردات کرتے ہیں، اور واردات کر کے پھر دوبارہ کراچی چلے جاتے ہیں۔ اس نے کہا جی بالکل ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ کافی دیر سے میرے پاس اسی طرح آتے ہیں، مجھے تو یہی کہتے ہیں کہ جی ہمارا کوئی لاہور میں کاروبار ہے، ہمیں 2 دن کے لیے جو ہے لاہور میں رکنا پڑتا ہے، تو میں ان کو موٹر سائیکل دے دیتا ہوں، کیونکہ انہوں نے پہلے کہا ہوتا ہے کہ جناب ہمیں موٹر سائیکل کی ضرورت ہے، ہمیں 2 دن موٹر سائیکل آپ کا استعمال کرنا ہے۔ تو یہ میرے علم میں ہے، اس سے آگے میں کچھ نہیں جانتا کہ وہ یہاں کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، یہ اللہ جانتا ہے یا وہ جانتے ہیں۔ خیر پولیس نے کہا ٹھیک ہے، آپ کی بات مان لی، لیکن آپ اب ان کا ایڈریس بتائیں، ان کی جو ہے کوئی لوکیشن بتائیں، ان کو پکڑوائیں، ہم ہمارے ساتھ چلیں۔ اس نے کہا جی ٹھیک ہے، جہاں تک میری مدد کی ضرورت ہے میں حاضر ہوں، میں اب بالکل آپ کے ساتھ ہوں، آپ جیسے کہیں میں جناب آپ ماننے کو تیار ہوں۔ خیر ہوا کیا، پنجاب پولیس کے شیر جوان اس آدمی کو لے کے کراچی کی طرف روانہ ہوتے ہیں، کراچی پہنچ جاتے ہیں۔ کراچی پہنچ کر جب ان کے کوئی دوسرے عزیز ان کے واسطے سے ان کا جو ٹیلی فون نمبر ہے جو وہ استعمال کرتے تھے ان سے فون کروایا گیا، ان کو بھی کسٹڈی میں لیا گیا اور ان سے پوچھا گیا کہ جناب ان سے پوچھیں کہ یہ کہاں ہیں۔ خیر جب پتہ چلا تو وہ اپنے گھر، جو ان کا گھر تھا جہاں وہ رہتے تھے، وہاں جب چیک کیا گیا تو وہ اپنے گھر میں موجود نہ تھے۔ جب وہ اپنے گھر میں موجود نہ تھے تو پھر یہ دوسرا کام کیا گیا کہ ان کی لوکیشن جو ہے وہ ٹریس آؤٹ کی گئی۔
जब उनकी लोकेशन ट्रेस आउट की गई तो पता चला कि वो तो जनाब एंजॉय करने के लिए, वो तो क्या कहते हैं, अपना सैरो तफरी के लिए साहिल पे गए हुए हैं, साहिल समुंदर पे गए हुए हैं। तो साहिल समुंदर की जब लोकेशन आती है, पंजाब पुलिस चौकस हो जाती है, साहिल समुंदर पे पहुंचते हैं, उनकी लोकेशन के ऊपर जब पहुंचते हैं, जब वो दोनों भाई और फैमिली के बाकी मेंबरान वहां बैठे जो हैं वो जनाब खाबे खा रहे होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं, क्योंकि वो पैसा जो लूट मार करके लाहौर से 140 वारदातें करने के बाद जो क्या करते थे, पैसा लूटा, पैसा हजम किया और जाके वहां जो अजायशी करते रहे। तो वहां से जाके जब पुलिस ने उनको अपने घेरे में ले लिया, अपनी गिरफ्त में ले लिया, उन्हें पता चल गया कि आज हम पकड़े गए हैं, आज हमारा पोल खुल गया है, तो वो परेशान हो जाते हैं। खैर पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर लेती है। जब पुलिस उन्हें गिरफ्तार करती है, गिरफ्तार करने के बाद पुलिस उनके जो रिश्तेदार होते हैं जिनसे उन्होंने हेल्प ली होती है उनको वहीं छोड़ देते हैं कि ठीक है जनाब, आपका काम खत्म हुआ, अब हम इनको लेके लाहौर पहुंचेंगे। अब दोस्तों वो मुलजम जो हैं उनको लेके पुलिस लाहौर पहुंचती है। लाहौर जिस थाने में उनके खिलाफ रपट दर्ज की होती है तो वहां पहुंचकर उनकी सारी कार्रवाई करती है। अब असल बात की तरफ आते हैं कि वो एक माचिस की तीर से कार्रवाई करते कैसे थे, डाका डालते कैसे थे, चोरी कैसे करते थे, लोगों को लूटते कैसे थे, ये सबसे अहम बात जो है ये बाकी रह गई। ये मैं आपको बता दूं क्योंकि आप सारे मुंतजर होंगे कि जनाब आपने वो माचिस की तीर वाली तो बात नहीं बताई, तो वो बता देता हूं जनाब कि दोस्तों ये करते ये थे कि ये फेसबुक व्हाट्सएप पे स्टेटस लोगों के चेक करते थे। जो मशहूर लोग होते थे, कारोबारी लोग होते थे, अपना कोई एक दो यूट्यूबर भी, बड़े यूट्यूबर हैं, उनसे भी उन्होंने उनके घर भी लूटे हैं, तो उनके वो स्टेटस चेक करते थे जिसमें अक्सर ये बहुत जो बड़े लोग होते हैं ये स्टेटस लगाते हैं कि जनाब हम मरी में हैं, हम इस्लामाबाद हैं, हम लाहौर हैं, हम कराची हैं, हम बाहर गए हुए हैं, हम उम्रा करने गए हैं, हम दुबई सैर कर रहे हैं। तो इस तरह के स्टेटस जब वो लगाते थे वो सारा दिन वो चेक करते थे। चेक करने के बाद उनकी रहाइश का पता करते थे, उनकी रहाइश के बाहर आके चेक करते थे कि ये ही उस बंदे की रहाइश है। फिर क्या करते थे, बाहर का जो मेन गेट होता है आपके इल्म में होगा, उसके अंदर एक आप लोगों ने ताला लगाया होता है जिसे गेट लॉक कहते हैं। उस गेट लॉक का वो हिस्सा जिसके अंदर आप चाबी डालते हैं, ताले को ओपन करते हैं, ये उसके अंदर माचिस की एक तील जो है वो डाल देते थे। वो माचिस की तील डालने के बाद अगले दिन आके चेक करते थे कि किस घर के अंदर हमने माचिस की तील डाली थी, क्या वो माचिस की तील वहीं मौजूद है या किसी ने निकाल दी है। अब उन्हें पता चल जाता था जिस घर के अंदर से वो गेट की जो ताला होता है उसके अंदर चाबी वाली जगह पे जहां उसने माचिस की तील फंसाई होती थी, अगर वो माचिस की तील उसके अंदर मौजूद नहीं तो उन्हें पता चल जाता था कि ये इनके घर में कोई ना कोई मौजूद है जिसने ये माचिस की तील निकाली है। अब ये उस घर की तलाश में होते हैं कि जिस घर की माचिस की तील उस लाख के अंदर मौजूद है और वो उसी तरह कायम व दायम है। तो अब उन्हें पता चल जाता था कि ये माचिस की तील इसके अंदर मौजूद है, इसका मतलब है कि इस घर में अब कोई नहीं रहता। फिर वो किसी औरत को हायर करते थे, उसे 10-15 हज़ार रुपये का लालच देते थे, उसको अपने साथ बिठाते थे, वहां ले आते थे और उसको कहते थे कि हमने इस घर में वारदात डालनी है, ये मोबाइल अपना जो है इसको आपने ऑन रखना है, टेलीफोन कॉल पे रहना है, आपने बाहर की सूरत हाल हमें बताते रहना है कि बाहर कोई आया, कोई गया, कोई मामला तो नहीं है। तो जैसे ही हम वारदात डाल लेंगे हम आपसे कंफर्म करेंगे कि कोई है तो नहीं, अगर आप मुझे क्लियर रहेंगी, आप क्लियर रास्ता देंगे कि ठीक है जी इस वक्त कोई नहीं है, हम बाहर निकलेंगे और आपका मुआवजा जो आपसे धन किया है वो 10,000 है, 12,000 है या 15,000 है, वो आपको दे दिया जाएगा और हम अपने घर, आप अपने घर।
تو اسی طرح وہ واردات کرتے تھے، وارداتیں کرنے میں وہ کامیاب رہے، بہت ساری وارداتیں، یار گنتی کریں تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے، 140 وارداتیں، 140 یعنی 140 وارداتیں کرتے ہیں، اور ساری کی ساری وارداتیں کامیابی سے کرتے ہیں، اور پھر وہاں سے رفو چکر ہو جاتے ہیں۔ یہاں تک بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ کچھ گھروں میں انہوں نے جب واردات کی، گھر کے اندر کچن کے اندر جو بڑی فریج ہوتی ہے اس کو اوپن کیا، اس کے اندر دیکھا کہ ان کی مرضی کا کوئی کھانا، کوئی چیز ایسی پڑی ہوئی ہے، اسے نکالا، اوون میں گرم کیا اور خوب انجوائے کیا اور کھایا پیا، اور پھر واردات کر کے اب رفو چکر ہو گئے۔ تو 140 وارداتیں کرنے والے اب کہاں سوچتے ہوں گے کہ ہم پکڑے جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، جب وہ برستی ہے انسان کو سمجھ نہیں آتی۔ 100 دن چور دا، ایک دن ساتھ دا۔ اب وہ پکڑے گئے ہیں، پولیس کی کسٹڈی میں ہیں، اب ان کو جب پولیس اپنے طریقے سے پوچھ گچھ کرے گی، اب وہ مزید بتائیں گے۔ یہ تو لاہور کی بات ہے، اس کے علاوہ باقی دن وہ کہاں رہتے ہیں، کراچی میں کتنی وارداتیں کی ہیں، فیصل آباد میں کتنی کی ہیں، اسلام آباد میں کتنی کی ہیں، سیالکوٹ میں کتنی کی ہیں، یا باقی کس کس شہر میں جا کے وہ وارداتیں کرتے تھے۔ یہ سارے کا سارا ماجرا ابھی کھلنے والا ہے۔ اب تک جتنی معلومات تھی، وہ ہمیں جو رپورٹیں ملی تھی، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ تو دوستو یہ ویڈیو پلیز خدارا، یہ ویڈیو آپ نے اب تک دیکھی، سنی، آپ کو سمجھ آ گئی ہوئے گی کہ یہ اتنی ضروری بات ہے کہ اس کو شیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ کسی کا بھلا ہو گیا، کوئی ایک بندہ اس واردات سے بچ گیا تو آپ کی عاقبت سمجھ جائے گی، آپ کا بھلا ہو جائے گا، اس غریب کا فائدہ ہو جائے گا۔ لیکن ایک کام اور کرنا ہے آپ نے، کہ یہ جو سٹیٹس لگاتے ہیں، آج کل لوگوں کو عام اس کی بیماری ہے کہ سٹیٹس لگا دیتے ہیں کہ جی ہم جو مری کی طرف جا رہے ہیں، ہم گھر سے جا رہے ہیں، ہم دبئی جا رہے ہیں، ہم عمرہ کرنے جا رہے ہیں، ہم اسلام آباد جا رہے ہیں، ہم سیالکوٹ جا رہے ہیں، کراچی جا رہے ہیں۔ پلیز ان باتوں سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ وارداتی لوگ جو ہوتے ہیں یہ اسی طرح ٹیس آؤٹ کرتے ہیں کہ گھر میں کوئی ہے یا نہیں۔ جب آپ نے کہہ دیا کہ جی ہم مری انجوائے کرنے جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی نہیں، جو میدان کھلا ہے، ہم کھلے عام واردات کر سکتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ وارداتیں ہوئیں۔ اب یہ ساری باتیں آپ کو بتا دی ہیں میں۔ اب آپ یہ مہربانی کریں، اپنے عزیز و اقارب، دوست احباب جو تعلق والے آپ کے لوگ ہیں ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی بچ سکیں۔ اور ویڈیو اگر پسند آئی ہے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں کہ کس طرح ان لوگوں کو جو ہے کس طرح کی سزا دینی چاہیے، کس طرح ان لوگوں سے بچا جا سکتا ہے۔ اور انشاءاللہ کل پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔